औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदर मुक़िल और मंजूर खान टूर आवलो जो बता सो टूर का मुशरान हुए ना ज़िक्र सूकुम बकुल कौम खिदमत पे हर ज़ल्दी बकुल कौम ने वाली अमन पर महतब का पारा दादा जुर्म का पारा हकीकत की ज़मा मुशरान दे टूर बखैर वाले ज़रन कदी गुल की तरह गले मां नो फैज़ मोहम्मद का ताजूर दा बकुल कौम मुबारिज़ बकुल कौम खिदमतगार पहाका बकुल कौम खिदमत और हक बकुल दो तासुब खबर ये ची पहाका दखल हक बकुल के दखल कौम पहाका हक बकुल के दखल खाओ पहाका हक बकुल के दामल न दे तो सो को दमल वही दाबत थे दा वंदे दे कम दांगे तशहीद वही जोर तशहीद में मां तो तनुगुरु उस वक्त चिंबोंगा सीने ची नजीब लाला खबर के सलीम से खबर के चिददी को देवाली दबारा वकार हो हर पुख्तुन दकड़ू दबारा वकार हो ददी पुख्तनो तरमेजा ची तरसो मुंगा दकड़ू दबारा कार नहीं करे मुंगा द पंजाबिस्तान या द पंजाबी मुकाबला शुकोरे मुंग देव ज़ोर में चाम मुकाबला शुकोरे खबरदारी से मुंगा को मशरान की चिकन मशरान दी कम से बल्कि मुहब्बत तो जितना टूल वाली दी चीन उदा मशरान दी तो चलता मुंगा देवाली द पार गांव पोर तक वो पहासत होगा नजीब लाला डी कुल अड़खता दाओ को चिकमुंगा उजा और जुमा मुला पुख्तुन मुला और पुख्तुन का पाल दा दा चटा मुतहिद को दे कौम द हेगड़े द पारा दे द वसाइल द हक द पारा दे कौम द हक द पारा दे खाओ द हक द पारा तो दा याद साबै चिंबों बोग दे पदी पदी खाओ रास्ते छि पदी सीमा पदी नड़ई द टूलो फिरौन का मिला कोरेशो वक्त और मौसम दा से दे छि आगाबा उर्दू खबर का मुमकिन हो लेब सरासी न बकार परवाड़ी मर्द में चिदे दा होते तजिश करे कदा कौम द पार अमृशु द कौम द हक द पार अमृशु नमलियो आगा को जो कुल जानिबो वाला में से अल्लाह दी नखली छि मुबारिज़ा की यो मुबारिज़ चिदे आगा पा कट मुर्शी हो गयाम के चलता यो मुबारिज़ जुन के अखल जुन चिदे नो आगा ददी कौम दे वालिद पारा ददी कौम दे यो हक द पारा आगा यो लम्हाती रही नो जो वे मा कदागा पक्का तो मर रहा हो नो आगा मर न दे बल्कि जोर शहीद हुआ है अल्लाह दी उकड़ी छि बदी बांधे जमुना टोल मशरान ददी तासु ददी कौम मशरान तासु ददी कौम स्तिरगी तासु सरा दिमाग दी तासु सरा छि दे अकल दे तासु सरा पोहा तासु ददी को है छि द मुबारिज़ी जरूरत है तासु तो पता है छि ददी कौम का देवाली सुन जरूरत है ददी कौम का ददी हुकूक से जरूरत है नहीं तो उमरा वसाइल जमा दे अफरादी कुव्वत जमा दे आबाद पंजाब दे तो वो जमा दी हर से जमा दी पंजाब आबाद दे वही आबाद दे जब अलूची ने पंजाबिस्तान का बख्तारा वे ले शुमा चिजड़िया दिलता दा खावर पुख्ताना दा कदीमा अवलने हम द पुख्तुन भी चीज़ों मुत्तहिद आगा वरन गुमरोड़ी तो जब तमुगा यो तरफ तम चले चलो बासु बिल तरफ तम चलो बासु और बिया आगे तम शरूर हुई और को तब हमारा दादा में रूमी में दे तो जमा हम कोई जमा वो साइबर का बीज दे मां वही जमा सिंगल हो दे ये और दादा में शरूर है वो जमुन बाजी में पुख्ताना रूना होता में शरूर है यार दावी हबल दबरे और जो कोई तरह रूह नशम करने
چې زما په خاوره زه تسلیم نه یم، زما ژبه نه تسلیم، زما جامه نه تسلیم، زما دستور نه تسلیم. زه تر هغې پورې نه دی منم، نه د مشري منم، نه د ولي منم. دا خو دښمني ده، دا خو قبضه ده. نه چاته کنځل کوم، نه چاته بد رد وایم، خو حق په حقه چې څه زموږ دی دا لازم ده چې موږ دې دپاره متحد شو او موږ په ښکاره دې پنجابستان ته ووایو چې یاره که چېرته زما او ستا پسې چل رغېږي، هغه هم دا ده چې دا خاوره زما ده، دا خاوره د پښتون ده. دلته به ژبه د پښتون وي، دلته به جامه د پښتون وي، دلته به دستور د پښتون وي، دلته به په وسایلو ورسه اولنی حق د پښتون وي. که نه نو زما او ستا نه کېږي. الله مو د اتفاق نصیب کا، الله مو په دې اتفاق کې برکت واچوه. او انشاءالله زه وینم چې 14 کاله مخکې چې کوم مبارزه ته زه راغلی وم، څه مجبورونه راغلی، مجبوري لازم ده چې حالانکې زه د پارلماني او د سیاست دنیا سره بلکل څه تعلق مې نه و، خو ما وکتل چې زه هم وژلی کېږم، هم چې دی نو هغه زه لوټلی کېږم، هم چې دی نو هغه زه بېعزته کېږم. خو بیا هم ظالم هم زه یم او جابر هم زه یم، دهشتګرد هم زه یم، قابض هم زه یم. زه په ټوله نړۍ کې چې دی نو هغه یو عجیبه او شانې ځناور راښکاره کېږي. نو دا اول خو د شروعات چې دی د ځان نه پکار دی، تاسو د ځان نه ورته وکړئ، ځان په دې خبره پوهېږئ چې زه څوک یم او زما فایده به څه کې ده. ما په افغان ټلویزیون ته زما په خیال د کرزۍ په دور کې و که د اشرف غني په اول دور کې په هغه ځینې دغه کړی و چې یاره زموږ د ژوند تړون چې دی نو دا اهم دی. د هغه وخت نه چې دی نو بلکې د هغې نه مخکې نه زما دا دغه و چې د ژوند تړون زموږ نه راغلی، دا مونه تر اباسي نه، دا یو خاوره ده، دا یو خلک دي، دا یو ژبه ده، دا یو دین. که چا دوړو په منځ کې دیوالونه دي، که دیوالونه دي که چا راټولې دي، دیوالونو پاسې ماما د ظلم یو کرښه ده، الله دې چې دی نو بس نوره ژوندۍ نه ساتي. خو دومره یاد ساتئ چې دا هر څه به ډېر په اطمینان سره، ډېر په دغه سره سړو دغه سره کوو. که چېرته موږ مرو خو به واسې مرو، موږ چا ته بد وایو که نه وایو، که موږ چا سره پښتونخوا اوسه پورې نظیف لاله ووایو او بریټ صاحب ووایي چې موږ ظالمان یو، موږ چېرته ظلم کړی دی، موږ په تاریخ کې چېرته ظلم نه دی کړی. نو ښه به دا وي چې موږ د اتحاد طرف ته راشو، د تړون لپاره به راشو. الله منشي ډېره مننه.